मैं हूं उस्मा आरिफ। सबसे पहले शामिल करते हैं न्यूज हेडलाइंस। इस्तांबुल में धमाका, हुकूमत पाकिस्तान का रद्द अमल आ गया। तर्जमान दफ्तर खारजा का कहना है कि कीमती जानों के ज़िया पर अफसोस है। पाकिस्तान इस्तांबुल में घिनौने दहशतगर्द हमले की मजम्मत करता है। कैनेडा में मुकीम ईरानी हुकूमत के मुखालिफिन की हामियों को बेनकाब करने की कोशिश। ईरानी कैनेडियन शहरियों का कहना है कि ईरानी हुकूमत के हामी कैनेडा में ज़िंदगी के मज़े ले रहे हैं। ईरानी हुकूमत से वाबस्ता बहुत से लोग कैनेडा में रहते हैं। कैनेडियन सूबे ऑन्टेरियो की हुकूमत की शहरियों से मास्क के इस्तेमाल की अपील। प्रीमियर डग फोर्ट का कहना है, जब मुमकिन हो सके शहरी मास्क का इस्तेमाल करें। सूबे के बच्चों के अस्पताल गुंजाइश से ज़्यादा बोझ बर्दाश्त कर रहे हैं। G20 ममालिक के इजलास में शिरकत ट्रूडो के लिए इम्तहान बन गई। अपोजिशन रहनुमाओं की कैनेडा हुकूमत पर तनकीद। ट्रूडो का कहना है कि कैनेडियन आवाम के एतराजात आलमी रहनुमाओं के सामने उठाएंगे। तुर्किया में होने वाले धमाके की मरकजी मुलजिमा गिरफ्तार। तैयब उर्दवान का कहना है कि धमाके के जिम्मेदारान को कैफरे किरदार तक पहुंचाया जाएगा। जहां बहक अफराद की अहले खाना के गम में बराबर के शरीक हैं। अमरीका में वस्त मुद्दती इंतखाबात में सैनेट में डेमोक्रेट्स को रिपब्लिकन्स पर बढ़तरी हासिल। सैनेट में रिपब्लिकन्स को 49 निशस्तों पर कामयाबी मिली। ऐवाने नुमाइंदेगान में रिपब्लिकन्स को 211 निशस्तें मिल चुकी हैं। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ। Laundry is no longer a hassle. Just toss an EcoFresh detergent strip into the washer for a convenient, eco-friendly yet powerful wash. Hypoallergenic, safe for sensitive skin. Say no to bulky plastic jugs and bottles. No more measuring and spilling. Just one strip for a load. Simple and squeaky clean. Plastic-free, biodegradable packaging. Organic, paraben, phosphate, dioxane, and cruelty-free. Order now at www.ecofreshcanada.ca or at Amazon. जैसे जैसे ईरान में बगावतें जारी हैं, हुकूमत के हामियों और इनकलाब की ख्वाहिश रखने वाले ईरानी बाशिंदों के दरमियान तनाव महसूस किया जा रहा है। तफसीलात जानने के लिए देखते हैं ये रिपोर्ट। जैसे जैसे ईरान में बगावतें जारी हैं, हुकूमत के हामियों और इनकलाब की ख्वाहिश रखने वाले ईरानी बाशिंदों के दरमियान तनाव महसूस किया जा रहा है। टोरंटो में हुकूमत मुखालिफ कारकुनान हुकूमत के अंदरूनी अफराद को बेनकाब करने के लिए आगे बढ़े हैं, जो उनके बकौल कनाडा में इस्तस्ना के साथ रहते हैं। ईरान में बगावत के आगाज के बाद से कनाडा में ईरानी हुकूमत के मुखालिफ ईरानियों ने कनाडा में मुकीम ईरानी बाशिंदों से मुतालबा किया है कि वो इन्हें ईरानी हुकूमत के उन रिश्तेदारों के बारे में मालूमात भेजें जो कनाडा का दौरा करते हैं या वहाँ रहते हैं, ताकि उन्हें अपनी वेबसाइट पर बेनकाब किया जा सके। ईरानी हुकूमत के मुखालिफीन का कहना है कि हम सब जानते हैं कि ईरानी हुकूमत से वाबस्ता बहुत से लोग कनाडा में रहते हैं, वो आते जाते हैं। टोरंटो में मुकीम ईरानी सहाफ़ी का कहना है कि ईरान में यह तासर पाया जाता है कि कनाडा हुकूमत की जन्नत है। कारकुन का दावा है कि उसने हालिया बरसों में मुतादिद मौके पर वफाकी हुकूमत से राबता करके कनाडा की सरजमीन पर हुकूमत के रिश्तेदारों की मौजूदगी की मजम्मत की है, बगैर ओटावा के ठोस इकदाम किए हैं। कैनेडियन वजीर आजम का कहना था कि हम जानते हैं कि आज कनाडा में ऐसे लोग मौजूद हैं जिन्होंने इस खौफनाक और बदउनवान हुकूमत से फ़ायदा उठाया है और जो कम्युनिटी के बीचों बीच छुपे हुए हैं, जो कनाडा की तरफ से फराहम करदा मौके से लुत्फानंदोज़ हो रहे हैं, वो ईरानियों से चुराई गई दौलत को इस्तेमाल कर रहे हैं। कैनेडियन सूबे ऑन्टेरियो के पीडियाट्रिक अस्पताल बहुत बीमार बच्चों के बेमिसाल इजाफे से निमटते हैं। सूबे के प्रीमियर डग फोर्ड ने शहरियों से कहा है कि वो मास्क के इस्तेमाल को यकीनी बनाएं। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। कैनेडियन सूबे ऑन्टेरियो के पीडियाट्रिक अस्पताल बहुत बीमार बच्चों के बेमिसाल इजाफे से निमटते हैं। सूबे के प्रीमियर डग फोर्ड ने शहरियों से कहा है कि वो मास्क के इस्तेमाल को यकीनी बनाएं। डग फोर्ड ने मगरबी टोरंटो के एक गैस स्टेशन पर बात करते हुए कहा, हर बार जब मुमकिन हो मास्क पहने। उन्होंने आवाम के मेम्बरान से भी अपील की कि वो अपने फ्लू वैक्सीनेशन के बारे में कोविड 19 के शॉट्स लें और ताज़ा तरीन रहें।
ڈگ فورڈ نے کسی بھی جگہ ماسک لازمی کرنے کے بارے میں بار بار سوالات کا جواب نہیں دیا۔ فورڈ نے کہا کہ اس نے جمعے کو اسپتال کے ساتھ نامعلوم سی ای او سے بات کی ہے، مجھے کسی نے نہیں بتایا کہ وہ لازمی ماسکنگ چاہتے ہیں، مجھے سسٹم پر بھروسہ ہے، اور ہاں سڑک میں رکاوٹیں ہوں گی اور ہم ہر روز حل پر کام کر رہے ہیں۔ واضح رہے کہ صحت کی دیکھ بھال کرنے والے اہلکار تیزی سے صوبے سے ماسک مینڈیٹ کو نافذ کرنے کا مطالبہ کر رہے ہیں۔ صوبے کے پیڈیاٹرک آئی سی یو پچھلے ہفتے گنجائش سے زیادہ کام کر رہے تھے۔ بدھ کے روز صوبے بھر میں 122 بچے انتہائی نگہداشت میں تھے، جو کہ نظام کو سنبھالنے کے لیے زیادہ سے زیادہ 10 سے زائد سے لیس تھے۔ اونٹیریو ہیلتھ ایجنسی، جو صوبے کے صحت کی دیکھ بھال کے نظام کی نگرانی کرتی ہے، نے حال ہی میں صوبے کے جنرل اسپتالوں کو ہدایت کی ہے کہ وہ 14 سال یا اس سے زائد عمر کے ایسے بچوں کو قبول کریں جنہیں انتہائی نگہداشت کی ضرورت ہے، اور ایسے بچوں کو بھی جنہیں انتہائی نگہداشت میں رہنے کی ضرورت نہیں قبول کیا جائے۔ کینیڈا کو اپنی چین کی حکمت عملی کے ایک اہم امتحان کا سامنا ہے، کیونکہ وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو انڈونیشیا میں آئندہ اجلاسوں میں چینی رہنما شی جنگ پنگ کے ساتھ آمنے سامنے آنے والے ہیں۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ کینیڈا کو اپنی چین کی حکمت عملی کے ایک اہم امتحان کا سامنا ہے، کیونکہ وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو انڈونیشیا اجلاسوں میں چینی رہنما شی جن پنگ کے G20 میں آئندہ ساتھ آمنے سامنے آنے والے ہیں۔ بیجنگ کے بارے میں کینیڈا کے موقف کے بارے میں سوالات اٹھائے جا رہے ہیں، جن کی توقع ہے کہ انڈو پیسیفک حکمت عملی کی دستاویز کی آئندہ ریلیز میں زیادہ واضح طور پر بیان کیا جائے گا۔ ٹروڈو نے جنوب مشرقی ایشیا کا دورہ شروع کیا، جس میں کمبوڈین اقوام کا بھی دورہ شامل ہے۔ اپوزیشن نے ان رپورٹس پر بھی وزیر اعظم کو تنقید کا نشانہ بنایا کہ چین نے 2019 کے وفاقی انتخابات پر اثر انداز ہونے کی کوشش کی ہے۔ کنزرویٹو خارجہ امور کے نقاد مائیکل چونگ اور کیوبیک کے لیفٹیننٹ پیئر پال ہیس نے ایک بیان میں کہا، ٹروڈو حکومت کے لیے یہاں کینیڈا کی سرزمین پر بیجنگ کی غیر ملکی مداخلت کی کاروائیوں کا مقابلہ کرنے کے لیے ایک مضبوط منصوبے کے ساتھ آگے آنے کا وقت گزر چکا ہے۔ بالی میں آسیان سربراہی اجلاس کے اختتامی پریس کانفرنس کے دوران نامہ نگاروں کی جانب سے اس مسئلے کے بارے میں پوچھے جانے پر ٹروڈو نے کہا کہ کینیڈین کو انتخابات کی سالمیت کے بارے میں یقین دلایا جانا چاہیے۔ انہوں نے کہا، لیکن یقیناً ہم ہمیشہ ایسے طریقوں سے رہنماؤں کے ساتھ مشغول رہیں گے جو کینیڈین کے خدشات کو اجاگر کریں، تاکہ وہ ہماری اقدار کے لیے کھڑے ہو جائیں اور دنیا میں ہونے والی چیزوں کے بارے میں کینیڈینز کی دلچسپیوں کو اجاگر کریں۔ ٹروڈو نے ٹھوس طور پر یہ نہیں کہا کہ آیا وہ اس معاملے کو اٹھائیں گے اگر وہ زی سے بات کریں گے۔ توقع کی جاتی ہے کہ دونوں ایک دوسرے کے قریب بیٹھیں گے، کیونکہ بیٹھنے کے انتظامات اکثر حرف تہجی کے مطابق ہوتے ہیں۔ ٹروڈو نے اتوار کو کہا، ہمیشہ کی طرح میں انسانی حقوق کے مسائل، ان معاملات کے مسائل کو اٹھاؤں گا جو کینیڈینز کو کسی بھی اور تمام رہنماؤں کے ساتھ مشغول کرتے ہیں۔ ترکیہ میں گزشتہ روز ہونے والے بم دھماکے کے مرکزی کردار شامی نجات کرد خاتون کو گرفتار کر لیا گیا، جس کا تعلق علیحدگی پسند عسکری جماعت کردستان ورکرز پارٹی سے ہے۔ دیگر احوال جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ ترکیہ میں گزشتہ روز ہونے والے بم دھماکے کے مرکزی کردار شامی نجات کرد خاتون اہلم البشیر کو گرفتار کر لیا گیا، جس کا تعلق علیحدگی پسند عسکری جماعت کردستان ورکرز پارٹی سے ہے۔ استنبول پولیس کا کہنا ہے کہ ممکنہ طور پر خاتون نے جو پارسل بینچ کے نیچے رکھا اس میں مقناطیسی بم تھا، جسے ریموٹ کنٹرول ڈیوائس سے اڑایا گیا۔ ترک صدر رجب طیب اردوان نے استنبول دھماکے کی شدید الفاظ میں مذمت کرتے ہوئے کہا کہ گھناؤنے حملے کے ذمہ داروں کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے گا۔ اپنے ایک جاری بیان میں انہوں نے کہا کہ دھماکے میں جابحق ہونے والے افراد کے اہل خانہ سے اظہار تعزیت کرتا ہوں، حکومت ان کے اہل خانہ کے غم میں برابر کی شریک ہے۔ صدر رجب طیب اردوان کا کہنا تھا کہ ابتدائی اطلاعات کے مطابق یہ واقعہ دہشت گردی کا شاخسانہ ہے۔ ترکیہ کو دہشت گردی سے نہ ماضی میں کنٹرول کیا جا سکا ہے، نہ ہی آئندہ ہوگا۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ ترکیہ پر دہشت گردی کی کوشش ماضی کی طرح آئندہ بھی ناکام ہوگی۔ دھماکے میں 6 افراد جابحق اور 53 افراد زخمی ہوئے ہیں۔ امریکہ میں وسط مدتی انتخابات میں سینٹ میں ڈیموکریٹس کو ریپبلیکنز پر برتری حاصل ہو گئی۔ امریکی صدر جو بائیڈن کا کہنا ہے کہ امریکی الیکشنز کے نتائج پر بہت اچھا محسوس کر رہا ہوں۔ دیگر احوال جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ امریکہ میں وسط مدتی انتخابات میں سینٹ میں ڈیموکریٹس کو ریپبلیکنز پر برتری حاصل ہو گئی۔ امریکی صدر جو بائیڈن کا کہنا ہے کہ امریکی الیکشنز کے نتائج پر بہت اچھا محسوس کر رہا ہوں۔ تفصیلات کے مطابق
अमरीका में वस्त मुद्दती इंतखाबात में नोएडा में कामयाबी के बाद सैनेट में डेमोक्रेट्स की नशस्तें 50 हो गई और सैनेट में डेमोक्रेट्स को रिपब्लिकन्स पर बर्तरी हासिल हो गई। सैनेट में रिपब्लिकन्स को 49 नशस्तों पर कामयाबी मिली। ऐवाने नुमाइंदगान में रिपब्लिकन्स को 211 नशस्तें मिल चुकी हैं जबकि डेमोक्रेट्स की नशस्तों की तादाद 204 है। रिपब्लिकन्स को ऐवान में अक्सरियत के लिए मजीद 7 नशस्तें दरकार हैं। डेमोक्रेट्स की बर्तरी के बाद अमरीकी सदर जो बाइडन का कहना है कि अमरीकी इलेक्शंस के नतीजे पर बहुत अच्छा महसूस कर रहा हूँ। अमरीका में रवां माह होने वाले वस्त मुद्दती इंतखाबात में मुसलमान उम्मीदवारों ने तारीख रकम कर दी है। 150 में से 83 उम्मीदवारों ने कामयाबी हासिल की। टैक टीवी के पाकिस्तान स्टूडियो से फिलहाल इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए टैक टीवी।